मार्च का लॉन्ग मार्च मुलतवी होने के बाद पीडीएम की जमातों में जहां परेशानी का आलम है, वहीं पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इंतखाबी इस्लाहात पर पार्लिमानी कमेटी तश्कील देने के लिए स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को खत लिख दिया है। खत में कहा यह गया है कि हालिया सेनेट इंतखाबात में एक मरतबा फिर से पैसा चला करप्ट प्रैक्टिस को रोकने के लिए इस्लाहात नागुज़ीर है। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि हुकूमत की तरजीहात अवाम को रिलीफ फराहम करना है, महंगाई पर काबू पाना है, ऑपोजिशन जो करती है उसे करने दें। 2.5 साल गुजर गए, अब मजीद मेहनत करना होगी। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने चेयरमैन नैब की दरखास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है, जिसमें कहा यह गया है कि चेयरमैन नैब ने चौधरी शुगर मिल्स केस में मरीम नवाज की जमानत मनसूखी की सदा की है। मरीम नवाज की जमानत का हुक्म फौरी तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता। अदालत के तहरीरी हुक्म में बताया गया है कि 7 अप्रैल को वफाकी सेक्रेटरी दाखिला को नैब की दरखास्त पर तफसीली जवाब दाखिल करने का हुक्म दिया गया है, जबकि दूसरी जानिब नैब लाहौर ने चौधरी शुगर मिल्स केस में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज को 26 मार्च को दोबारा से तलब कर लिया है। इस केस में मरीम नवाज आखिरी बार 11 अगस्त 2020 को नैब लाहौर में पेश हुई थी। जबकि ऑपोजिशन की हुकूमत मुखालिफ तहरीक के हवाले से बात की जाए तो पीडीएम के कप्तान मौलाना फजल रहमान ने गुज़श्ता रोज से जुड़े जो मामलात हैं उन पर बातचीत करते हुए कहा कि असम्बलियों से इस्तीफे शुरू में ही शामिल किए गए थे। कहीं ये नहीं कहा गया था कि हतमी ऑप्शन या एटम बॉम्ब की तरह जो है वो इस्तेमाल होंगे। पीडीएम इख्तलाफात के हवाले से उनका कहना था कि मुख्तसर अल्फाज में मैं ये कह देता हूँ कि पीडीएम जो है वो मुत्तहिद है, मुख्तलिफ मसाइल पर इख्तलाफ राय होता है और कल भी मुख्तलिफ राय जो हैं वो सामने आई हैं। वक्त के साथ साथ हमने जलसे किए और लोगों का रद्द-ए-अमल देखा। जब हमने फैसला किया कि इस्लामाबाद या रावलपिंडी की तरफ मार्च होगा तो 10 में से 9 जमातों की राय थी कि हम जाएंगे तो इस्तीफे देंगे, जिससे आधा ऐवान खाली हो जाएगा और नए इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। मगर ये सब पीपल्स पार्टी ने नहीं माना। उनका कहना था कि हमारे यहाँ मजालिस के अंदर की कहानी असल में राज होती है, जिसको अफशा करना खयानत और बददयानत होती है। लेकिन कल ऐसा हुआ है। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी को चंद दिन की मोहलत दी गई है, सीईसी के सामने 9 जमातों का मौकिफ रखें और हमें अपना फैसला बताएं। दूसरी जानिब रहनुमा JUIF अब्दुल गफूर हैदरी का कहना है कि वो अकेले भी मिलियन मार्च करने की पोजीशन में हैं, लेकिन सवाल ये है कि ये मिलियन मार्च मौलाना साहब के लिए कितना कारगर साबित होगा। इसी के साथ साथ बात करेंगे कि क्या पीडीएम खत्म हो चुकी है, हुकूमत इससे कैसे फायदा उठाएगी, क्या हुकूमत के लिए मैदान खाली हो चुका, क्या वज़ीर-ए-आज़म अब महंगाई में कमी करा पाएंगे और क्या महंगाई में कमी के बगैर हुकूमत मुस्तहकम हो पाएगी। इसी हमारे से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार मंसूर अली खान साहब। बहुत शुक्रिया मंसूर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मंसूर, मुझे ये बताएगा कि ये जो कल की डेवलपमेंट हमारे सामने है, क्या कहें इसको, पीडीएम खत्म हो गई और क्या वाकई इतना खुश होने की बात है या इतना मुतमईन होने की बात है जितनी कल से हुकूमत है और जिस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं ऑपोजिशन उनके लिए खत्म हो गई? देखिए, मेरे ख्याल में इसका बेहतरीन हल ये है कि आप किस कुर्सी पे बैठ के सारे मामले का तज्जिया करते हैं। अगर तो आप किसी ऐसी कुर्सी पे बैठे हैं जहां पे आप ये कहें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दरअसल में एस्टैब्लिशमेंट की एक बी टीम बन गई है, तो तब तो जाहिर बात है पीडीएम की जमातें जो हैं उनमें अफसरदगी होगी कि हमारा ही एक साथी जो है वो जाके एस्टैब्लिशमेंट से मिल गया। लेकिन अगर आप इस फॉर्मूले के साथ चलें तो फिर ये तो इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात खड़ी करती है, क्योंकि इसका मतलब है कि एस्टैब्लिशमेंट के पास अब एक और ऑप्शन भी आ गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूरत में, और अब इमरान खान साहब के ऊपर जो है वो एस्टैब्लिशमेंट सिर्फ डिपेंड नहीं करेगी और वो ये कह सकेगी कि हम जिस तरह कह रहे हैं उसी तरह काम होना चाहिए। लेकिन अगर आप इसको जमहूरी सेंस में देखें तो मेरा ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने लिए एक बेहतरीन फैसला किया है, क्योंकि जारी बात है अभी 2.5 साल हुए उनको सिंध की हुकूमत संभाले हुए, और अगर वो इस्तीफे दे भी देते हैं और वो उसके बाद दोबारा इलेक्शन लड़ते भी हैं तो ज्यादा से ज्यादा उनको वही मिलेगा जो कुछ ऑलरेडी प्लेट पे पड़ा हुआ है, इससे ज्यादा मिलने की उम्मीद नहीं है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने लिए बेहतरीन फैसला किया। नून लीग और JUIF के पास चूंकि कुछ है नहीं, तो जारी बात है उनका गुस्सा हक पे जाने है। वो ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तब भी उनका साथ देगी, लेकिन मेरी इत्तलात के मुताबिक जो मेरी आज इनकी एक मरकजी क़यादत से बात हुई है नून लीग की, उन्होंने मुझे कहा कि हमें जनवरी से ही तकरीबन अंदाजा हो चुका था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देगी, लेकिन फिर भी हम उनको साथ लेके चलना चाह रहे थे। इसके बावजूद हमने यूसुफ गिलानी के मामले में भी उनको सपोर्ट किया। अब आगे देखिए कि क्या ये अपने जाती मफादात से बालातर हो के कौमी मफाद में भी कोई फैसला करते हैं या नहीं, या अपने अपने डोमेन के अंदर ही देखेंगे कि बेहतरीन डिसीजन उनके लिए क्या बनता है। तो मंसूर, क्या बज़ाहिर हुकूमत के लिए मैदान जो है वो खाली नहीं हो गया? क्योंकि हमेशा हमने उनको यही गिला करते हुए सुना है कि ऑपोजिशन जो है वो काम करने नहीं दे रही है। अभी तो ऑपोजिशन जो है वो खुद अफसुर्दा है। आपको नहीं लगता हुकूमत के लिए परफॉर्म करने का अच्छा मौका है? नहीं, मेरे ख्याल में ये हकीकत है। इमरान खान साहब ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी जो है वो दोबारा ले लिया अपने लिए, और अगर उसके बाद अगर आप कम से कम अगर प्रॉब्लम एरियाज देखें तो वो 2 प्रॉब्लम एरियाज बनते हैं, या तो सिंध बनता है या पंजाब बनता है।
पंजाब के अंदर जो है वो ऑलरेडी नून लीग ही है, वहां पे अगर वो उनको कोई प्रॉब्लम क्रिएट करती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के होने से, JUFA के वहां पे साथ होने से कोई फर्क नहीं पड़ना था। वहां पे नून लीग का ऑपोजिशन के लिहाज से सोलो शो ही है। जहां तक सिंध की बात है, वहां पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वैसे ही बैठी हुई है, इससे ज्यादा वो कुछ कर नहीं सकते, उनके पास ऑलरेडी हुकूमत है। वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी के लिए मुश्किलात पैदा करनी है। ज्यादा से ज्यादा मामला फिर नेशनल असेंबली के अंदर आता है, और नेशनल असेंबली में इमरान खान साहब को भी इस बात का पता है कि मेरी पार्टी के अंदर 16 बागी मौजूद हैं जिन्होंने यूसुफ गिलानी को जाके वोट दिया था। मेरे ख्याल में ये टेंशन ही इमरान खान साहब के लिए अगले 2.5 साल के लिए ऑपोजिशन ये समझती है कि काफी है, रातों को उनकी नींद हराम करने के लिए, कि उनको भी पता है कि 16 बागी मेरी पार्टी में मौजूद हैं और वो किसी वक्त भी मुझे दगा दोबारा दे सकते हैं। अच्छा, माजी की तरह आज फिर से जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं उन्होंने कहा है कि दूसरी इनिंग्स शुरू हो गई है, अब ज़्यादा मेहनत करना होगी। फिर से उन्होंने कहा है कि चैलेंज जो है वो अपोजिशन नहीं है बल्कि महंगाई है। तो ये जो बाकी असल वाला चैलेंज है, जो कि एक्चुअली बहुत सारे लोगों का मानना है कि ये एक्चुअल चैलेंज है खान साहब की हुकूमत को, कि महंगाई पर कंट्रोल नहीं कर पा रही। रमज़ान आने वाला है, यूजुअली देखा जाता है कि चीज़ों के दाम जो हैं वो बढ़ जाते हैं, और जो है वो एक नया चैलेंज का सामना जो है वो खान साहब की गवर्नमेंट को हो सकता है। आपको लगता है कि इसमें कामयाबी मिल सकती है उनको, या आने वाले कुछ दिनों में जो है वो इस चैलेंज से नबरदाजमा हो जाएंगे? 7 अरब का वफाकी हुकूमत की जानिब से जो है वो रमजान पैकेज अनाउंस किया गया है, और 19 मुख्तलिफ अशिया की कीमतें कम करने के लिए जो है ये अनाउंसमेंट की गई है। लेकिन हकीकत ये है कि मेरी जो मुख्तलिफ माशी तज्जियाकारों से बात हुई है, उनके मुताबिक एक महंगाई का तूफान आने वाला है। जैसे ही रमजान शुरू होगा तो उसके बाद आप चिकन की प्राइसेस देखिएगा, आटे की कीमत देखिएगा, यहाँ पे ये कीमतें जो है वो कहाँ तक जाती हैं। हर महीने हर हफ्ते महंगाई पर काबू पाने के लिए वफाकी हुकूमत भी मीटिंग्स करती है, उस्मान बुज़दार भी मीटिंग्स करते हैं, लेकिन कोई सेर हासिल गुफ्तगू नहीं होती, कोई ऐसे इकदाम नहीं होते जो आवाम को रिलीफ पहुंचा सके। तो अपोजिशन के लिए चाहे वो अलग अलग हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अलग हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन मैं पहले भी यही समझता था और आज भी यही समझता हूं कि इमरान खान साहब का मुकाबला जो है वो इन 10 पार्टियों के साथ नहीं है। उनका मुकाबला सिर्फ एक पार्टी के साथ है और उसका नाम है महंगाई। उस महंगाई पे अगर वो काबू पा लेंगे तो उनकी हुकूमत जो है वो बिल्कुल ठीक चलेगी। लेकिन अगर इस महंगाई पे काबू ना पाया गया तो ना तो उनको किसी लॉन्ग मार्च का इंतजार करने की जरूरत है, तो ना किसी धरने की जरूरत है। अवाम ही अपना गम और गुस्सा जो है वो इमरान खान साहब की इस हुकूमत पे निकाल दे। सही है। अच्छा, एक और अहम स्टेटमेंट अब्दुल गफूर हैदरी साहब का भी सामने है। वो कहते हैं कि हम इस पोजीशन में हैं कि अकेले ही जो है वो मिलियन मार्च कर लें, तो लेकिन फिर उन्होंने साथ ही सवाल भी उठाया कि क्या वो फायदेमंद भी उस तरह से होगा या नहीं। तो मिलियन मार्च हो भी गया तो अकेले या फिर पीपल्स पार्टी के बगैर, हम कह लें कि नून लीग चले उनको ज्वाइन कर लें, तो पीपल्स पार्टी के बगैर आपको लगता है कि उसके खातिर खा नताइज मिल सकते हैं? नहीं, मैं नहीं समझता। मेरा ख्याल में इससे पहले भी आपको याद होगा कि मौलाना साहब पहले भी एक दफा इस्लामाबाद पहुंचे थे, कुछ दिन वहां पे बैठे थे और उसके बाद जो है वो महफिल बर्खास्त हो गई थी। मौलाना फजलुर रहमान और मुस्लिम लीग नून अगर ये समझती हैं कि अगर हमने बाकी कोई भूचाल लेकर आना है तो उसके लिए हमें इस्तीफे देना जरूरी है। मेरे ख्याल में जब तक ये इस्तीफों का कम से कम अगर इसको मैं कहूँ न्यूक्लियर ऑप्शन इस्तेमाल नहीं होता, तब तक इस हुकूमत को जो है वो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप बेशक आके यहाँ पे 100 दिन भी बैठे रहे, इमरान खान साहब खुद यहाँ पे 126 दिन बैठ के जा चुके हैं, तो उनको अंदाजा है कि अगर 126 दिन भी यहाँ पे बैठे रहे, हुकूमत ने अगर नहीं जाना तो नहीं जाना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मौलाना अगर ये शौक भी पूरा करना चाहते हैं तो बेशक कर लें। मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब के लिए कोई प्रॉब्लम है, अनलेस और अनटिल एस्टैब्लिशमेंट इस सिलसिले में कोई रोल ना अदा करे या फिर इस्तीफे जो है वो टेबल पे ना आ जाए। मैं आपको ये बता दूं कि नेशनल असेंबली के अंदर ये जो 9 जमातें हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को निकाल के, इनके कुल 105 इस्तीफे बनते हैं। अगर ये 105 इस्तीफे कौमी असेंबली से दे दें और उसके बाद अगर सूबाई असेंबली के कुल मिला के अगर आप इस्तीफों की बात करें तो वो तकरीबन 200 से 250 इस्तीफे वो भी बनते हैं। तो अगर ये 300 साढ़े 300 इस्तीफे अगर टेबल के ऊपर आ जाते हैं तब बहुत बड़ा मसला हो सकता है। अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बीच में शामिल नहीं कर रहा, तब एक सीरियस थ्रेट आ सकती है हुकूमत के लिए। लेकिन उसके बगैर अगर आप मिलियन मार्च करें, चाहे आप धरने दें, मैं नहीं समझता इमरान खान साहब की हुकूमत के लिए कोई मसला बढ़ सकता है। सही। अच्छा मंसूर, मज़ाहमती सियासत जो है उसका तो कल अगर हम कहें कि ड्रॉप सीन जो है वो हो गया है और थोड़ी नीचे आती हुई वहां पर जो गर्मी है वो नजर आ रही है। मुज़ाकरात की तरफ कोई पेशरफ्त हो सकती है? जो 2 सिनेरियोज आपने बयान किए थे उसमें तो पीपल्स पार्टी जो है वो खतरा हो सकती है PTI के लिए या हुकूमत के लिए। कोई इस तरह की चीज हो सकती है कि हुकूमत जो है वो पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात करें या दीगर अपोजिशन की जमातों के साथ मुज़ाकरात की कोई कहानी बन सकती है? मेरे ख्याल में इसमें सबसे ज्यादा जो कन्विंसिंग पार्टी होगी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर बार यही कहती है कि अगर आपने कुछ भी करना है वो पार्लियामेंट के अंदर आप करें, पार्लियामेंट के बाहर सड़कों के ऊपर कुछ मत करें। तो इस मामले में मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, जिस तरह इमरान खान साहब की जानिब से एक लेटर लिखा गया है स्पीकर को कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए जो है
وہ ہمیں کوئی کام کرنا چاہیے اور ساری پارٹیز کو شامل کر کے کمیٹی بنانی چاہیے. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کم از کم اس کو ریزسٹ کرے گی. ہاں البتہ نون لیگ اور JUIF کی جانب سے ریزسٹنس ضرور آئے گی. وہ کسی صورت بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنے کے لیے راضی نہیں ہوں گے, کیونکہ ظاہری بات ہے وہ اس حکومت کو لیجیٹمیٹ حکومت سمجھتے نہیں. مریم نواز بار بار کہہ چکی ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کو وزیر اعظم ہی نہیں مانتی. تو جب ایسی صورت اس کے بعد مذاکرات کا جو ہے وہ کوئی گنجائش بچتی نہیں ہے. لیکن آبویسلی اس سسٹم کے اندر, ڈیموکریسی کے اندر ہر چیز کا حل جو ہے وہ مذاکراتی ہے. اور اگر پاکستان تحریک انصاف نے یہ ایک مذاکرات کا ایک نسخہ دیا ہے تو میرے خیال میں ایک اچھا اقدام ہے اور اپوزیشن کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ منصور علی خان صاحب, سینئر تجزیہ کار اور اینکر پرسن ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ایک چھوٹا سا یہاں پر مجھے بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں صاحب. ویلکم بیک. قوموں کی تعمیر و ترقی میں تعلیم ایسے ہے جیسے انسانی جسم کے لیے سانس. دنیا بھر میں تعلیم کی اہمیت کا اندازہ نت نئی اور حیرت انگیز ہونے والی ایجادات کو دیکھ کر لگایا جا سکتا ہے. انسان کا چاند اور سیاروں پر جانا صرف تعلیم کی بدولت ہی ممکن ہوا. کوئی بھی ملک اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک وہ یکساں نظام تعلیم پر کام نہ کرے. ہمارے ملک میں دوہرے معیار کی تعلیم دی جاتی ہے, یعنی انگلش میڈیم اور اردو میڈیم, پھر وفاق اور صوبائیت. 18ویں ترمیم کے بعد تعلیم کا معاملہ صوبوں کے سپورٹ کر دیا گیا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے اقتدار میں آنے سے پہلے عوام سے جو وعدے کیے تھے ان میں سے ایک وعدہ اور بڑا اہم وعدہ جو تھا وہ ملک میں یکساں قومی نصاب کا نفاذ بھی شامل تھا, کیونکہ وزیر اعظم عمران خان کا یہ ماننا ہے کہ ملک میں رائج موجودہ تعلیمی نظام معاشرے میں طبقاتی تقسیم کا ایک بڑا ذریعہ ہے جو بہت سے مسائل کو جنم دے رہا ہے. یکساں نظام تعلیم کے لیے وفاقی حکومت اپنے تئیں کوشش کر رہی ہے اور پہلے مرحلے کا پلان بھی مرتب کیا جا چکا ہے. مرحلہ وار پلان تو مرتب ہو چکا, مگر پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ پبلشنگ پالیسی کے معاملے پر وفاق سے تھوڑی مختلف سوچ رکھتا ہے. وفاق نے پبلشرز کے لیے نہ تو بھاری NOC فیس رکھی ہے, نہ ہی ریپڈ اسیسمنٹ کے اخراجات, اور نہ ہی فی کتاب کے اوپر کوئی پرسنٹیج کمیشن ہے, جبکہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے کتاب کی منظوری کے لیے NOC فیس کی مد میں 1 لاکھ سے 2 لاکھ روپے فیس مانگی ہے, اور فی کتاب جو ہے وہ 7.5% کمیشن بھی بورڈ لے گا. جبکہ کتنی کتابیں چھاپی جائیں گی یہ فیصلہ بھی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ ہی کرے گا. وفاقی تعلیمی نصاب کی کتب چھاپنے کے لیے آسان اور سستے طریقہ کار پر اتفاق کر رہا ہے, جبکہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ تعلیمی کتب چھاپنے کے لیے ایک نئی پالیسی رکھتے ہوئے جس کا مقصد فقط حصول رقم سے زیادہ کچھ اور نظر نہیں آتا. ٹیکسٹ بک پبلشرز اور پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کے مابین معاملات کو حل کرنے کے لیے صدر پاکستان کے کہنے پر صوبائی وزیر خزانہ پنجاب, صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن اور صوبائی وزیر تعلیم اسکول پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی گئی, جس کا مقصد پبلشرز اور بورڈ کے درمیان NOC کمیشن, کتابوں کی تعداد اور پرنٹنگ ڈیڈ لائن کے معاملات کو حل کرنا تھا. کمیٹی نے پبلشرز کی رائے سے اتفاق بھی کیا, مگر پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ اپنی پالیسی کو بدلنے کو تیار نہیں ہے. یکساں تعلیم کے لیے نصاب اور اس کو چھاپنے پر پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کو کیا کیا رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے, اسی پر بات کرنے کے لیے آج ہم نے مدعو کیا ہے پبلشر ہیں جی عثمان احمد شاہ صاحب. بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. عثمان, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ اپنی بالکل ایک مختلف جو ہے پالیسی بنائے بیٹھا ہے, کس بنیاد پر یہ پبلشنگ پالیسی جو ہے وہ پنجاب آپٹ کر رہا ہے؟ ایک تو تھینک یو ویری مچ عائشہ, آپ نے ہمیں موقع دیا اور ہم اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کریں. ایکچولی یہ سٹارٹ تب ہوا جی جب سنگل نیشنل کریکلم عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کی طرف سے مرتب کیا گیا, اور کرونا کے بعد اس کو امپلیمنٹیشن کے لیے لے کے آئے. تو اس وقت جب ہم اس کا ایک بڑا بیسک سا انہوں نے طریقہ بنایا تھا کہ جی جو سنگل نیشنل کریکلم کے اوپر ماڈل بکس بھی بنی, اور ہمیں انہوں نے کہا کہ آپ آئیں اور اپنے اپنے صوبوں سے اس کے اوپر آپ NOC لیں. NOC کا جو پہلے آج سے پہلے کا طریقہ کہا تھا, آج سے 2 سال پہلے ہم 2000 روپے پر بک کے اوپر ہم NOC کے لیے اپلائی کیا کرتے تھے. بٹ جب ہم NOC لینے PCTB کے پاس گئے تو انہوں نے اس کی فی کو بڑھا کے 150,000 کر دیا, اور پھر ہم کورٹ میں گئے تو انہوں نے اس کو اور بڑھا کے 450,000 روپے کے قریب کر دیا. جب یہ صورتحال بنی تو ہم فیڈرل کی طرف بھاگے, اور وہاں جا کے ہم نے شفقت محمود صاحب سے ملاقات کی, سیکرٹری ایجوکیشن سے ان سے ملاقات کی, اور ان کو اپنی بات اپنی گوش گزار کی ان کے کہ ہمارا پرابلم کیا ہے. اور انہوں نے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا, اور انہوں نے ہماری اس پہ بہت سپورٹ کی, اور انہوں نے فیل کیا
کہ پبلشرز کے اوپر اس NOC کے لیے NOC لینے کے لیے اتنا بڑا انہوں نے ہماری پرابلم کھڑا نہیں کیا ہے، بلکہ انہوں نے اس کو آسان کر کے انہوں نے اب جو آج سے 4 دن پہلے انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا ہے جس کے اندر وداؤٹ اینی چارجز انہوں نے ہمیں NOC دینے کا فیصلہ کیا ہے. پر جو ٹیکسٹ بورڈ پنجاب کی بات کرتے ہیں تو انہوں نے آپ یہ دیکھیں کہ ایک قاعدہ جو ABC کا بیسک قاعدہ جو 8 صفحے کا ہے اس کے NOC کو لینے کے لیے بھی انہوں نے 1,15,000 روپے فی کر دی ہے، جو 2,000 سے 1,15,000 روپے، اور یہ اتنا بڑی اماؤنٹ ہے کہ ایک پبلشر جس کی 100 یا 200 کتابیں ہیں اس کے لیے NOC کا حصول ہی ناممکن ہو جائے گا. اور اس سے پہلے تو انہوں نے ہم سے یہ کہا تھا کہ اس سال ہم آپ کو NOC نہیں دیں گے، پر ہمارے احتجاج اور ہماری بار بار جا کے منتیں کرنے سے وہ اس بات پہ تو فیڈرل گورنمنٹ کے پریشر کی وجہ سے بھی آگے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو اس سال NOC دیں گے، پر اس کی فی اتنی خطیر کر دی جو دینا ایک عام پبلشر کے لیے ناممکن ہو جاتا ہے. جی اچھا مجھے یہ بتائیے شاہ صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ آپ چونکہ پبلشر ہیں، آپ کے نزدیک NOC کا طریقہ کار ہونا کیا چاہیے آئیڈیلی اگر میں پوچھوں آپ سے؟ اچھا دیکھیں، جس طرح فیڈرل نے ایک طریقہ کار کیا، ایکچولی پاکستان کے اندر ایک جو قرآن پاک سے بڑی دنیا میں کوئی کتاب نہیں ہے اور اس کے NOC کے لیے بھی ایک پروسیس موجود ہے. میں آپ کو بڑی بیسک اگزامپل دیتا ہوں کہ اگر آپ پبلشر ہیں اور قرآن بورڈ سے آپ نے جا کے NOC لینا ہے تو انہوں نے ایک لارج نمبر آف قراء حضرات کی لسٹ ایشو کی ہوئی ہے اور وہی کہتے ہیں کہ ہم قرآن پاک کی کتابت کرواتے ہیں، ہم ان کے پاس ڈائریکٹلی جاتے ہیں اور ان کو اپنے قرآن پاک کی ان کو چیک کرواتے ہیں اور وہ ایک نوٹیفیکیشن ان کا ایک لیٹر ہوتا ہے جو ہم قرآن پاک کے پیچھے پرنٹ کر دیتے ہیں. اور یہ ایک بیسک سا طریقہ ہے جس کو اب جو نیشنل جو آپ کی فیڈرل گورنمنٹ ہے اس نے بھی آپٹ کیا ہے. ان کے مطابق بھی وہ ایک لارج نمبر ایک پول بنائیں گے جس میں ڈھیر سارے جو پروف ریڈر، سبجیکٹ اسپیشلسٹ، سب لوگ موجود ہوں گے جو ہماری کتابوں کو چیک کریں گے اور وہ چیک کر کے سرٹیفکیٹ دیں گے اور جو ہمارا فیڈرل گورنمنٹ ہمیں اس کے اوپر NOC جاری کر دے گا. ایک بڑا بیسک سا طریقہ کار موجود ہے. ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائے گا کہ اور بھی کوئی ریگولیٹری اتھارٹی اس طرح سے ہے جو ٹیکس لیتی ہے، اور یہ جو پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ ریگولیٹری اتھارٹی اصل میں ہے کیا؟ اچھا یہی ایک بڑی مزے کی چیز ہے کہ یہ پاکستان کی شاید واحد ریگولیٹری اتھارٹی ہے جس نے 7.5% کا ٹیکس لگا دیا ہے. میں آپ کو بڑی ایگزامپل، جو ایک تو آپ چیز دیکھیں، جو پبلشنگ ہے یہ کوئی انڈسٹری کی شکل میں نہیں ہے، یہ کاٹیج انڈسٹری میں آتی ہے. تقریباً ٹیکسٹائل کے بعد سب سے زیادہ لوگ جو منسلک ہیں وہ ہماری اس ٹریڈ کے ساتھ ہیں. تقریباً 2 ملین کے قریب لوگ ہیں جو پبلشنگ انڈسٹری کے ساتھ منسلک ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو ڈریپ ہے، جو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی ہے، وہ جو ایک انڈسٹری ہے، یہ جو آپ کی میڈیسنز کی انڈسٹری ہے، اس کو ریگولیٹ کرتے ہیں. اس کی صرف جو 5 سال کی اگر آپ نے کمپنی بنائی اس کو رجسٹرڈ کرانا ہے اس کو صرف 50,000 روپے اس کی فی ہے. اور ایک میڈیسن جو آپ کو پتا ہے کوئی بھی دوائی جو ہے جو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں پاکستان میں بکتی ہے اس کو رجسٹرڈ کرانے کے لیے صرف 20,000 روپیہ وہ فی چارج کرتے ہیں. اور جبکہ نہ وہاں جو کہ میڈیسن خود ایک سیلف بڑی امپورٹنٹ چیز ہے پر اس کی نہ پرائس ریگولیٹ کی جاتی ہے نہ اس کی کوانٹٹی ریگولیٹ کی جاتی ہے. اچھا شاہ صاحب مجھے بتائیے کہ ابھی آپ کا مطالبہ کیا اور پھر اب یہ مسئلہ حل کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھا اس کا جو ہمارا بیسک مطالبہ تو یہ ہے کہ ہمارے جو NOC لینے کا طریقہ کار ہے اس کو انتہائی آسان اور سہل کیا جائے. میری تو سب سے پہلے تو میں فرینکلی میں سمجھتا ہوں کہ مجھے شکریہ ادا کرنا چاہیے ہم جو ٹیکسٹ بک پبلشر ایسوسیشن ہے اس کی طرف سے شفقت محمود صاحب کا اور ہماری سیکرٹری ایجوکیشن کا، جنہوں نے ہمارے لیے ایک ایگزامپل سیٹ کر دی ہے فیڈرل کے اندر جس کو لے کے سارے پروونسز ہیں ان کو اس کے مطابق ہی NOC جاری کرنے چاہیے. پر میں ایک اور ہمارا جو اس ساری چیز کو دیکھ کے ہمارا مطالبہ آتا ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کا سنگل نیشنل کریکولم پورے پاکستان میں امپلیمنٹ ہو رہا ہے تو سنگل NOC ہی کیوں نہ دیا جائے اور اس سے زندگی آسان ہو جائے گی بورڈز کے لیے بھی اور پبلشرز کے لیے بھی. کیونکہ اس کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہوگا کہ اگر NOC نہیں ایشو ہوتے تو جب نیکسٹ سیشن سٹارٹ ہوگا تو اس وقت پرائیویٹ اسکول کے بچوں کے لیے کتابیں اویلیبل نہیں ہوں گی. صحیح ہے، ٹھیک ہے. احمد عثمان شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، چیئرمین بک پبلشنگ ایسوسی ایشن. بہت شکریہ آپ کا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ